हेलो दोस्तों। आज हम आपके लिए एक और नई कहानी लेकर हाजिर हुए हैं जिसका नाम है इज्जत का खून, जिसे मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया है। तो आइए कहानी शुरू करते हैं। मैंने कहानियों और इतिहासों में तकदीर की उलटफेर की अजीबोगरीब दास्तानें पढ़ी हैं। शाह को भिकमंगा और भिकमंगे को शाह बनते देखा है। तकदीर एक छिपा हुआ भेद है। गालियों में टुकड़े चुनती हुई औरतें सोने के सिंहासन पर बैठ गईं और वह ऐश्वर्य के मतवाले जिनके इशारे पर तकदीर भी सिर झुकाती थी, आन की शान में चील कौवों का शिकार बन गए हैं। पर मेरे सर पर जो कुछ बीती उसकी नज़ीर कहीं नहीं मिलती। आह! उन घटनाओं को आज याद करती हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं और हैरत होती है कि अब तक मैं क्यों और क्यों कर जिंदा हूँ। सौंदर्य लालसाओं का स्रोत है। मेरे दिल में क्या लालसाएं न थीं, पर आह! निष्ठुर भाग्य के हाथों मैं मिटी। मैं क्या जानती थी कि वह आदमी जो मेरी एक एक अदा पर कुर्बान होता था, एक दिन मुझे इस तरह जलील और बर्बाद कर देगा। आज 3 साल हुए जब मैंने इस घर में कदम रखा। उस वक्त यह एक हरा भरा चमन था। मैं इस चमन की बुलबुल थी। हवा में उड़ती, तीख डालियों पर चहकती थी, फूलों पर सोती थी। सईद मेरा था, मैं सईद की थी। इस संगमरमर के हौज के किनारे हम मोहब्बत के पासे खेलते थे। तुम मेरी जान हो, मैं उनसे कहती थी, तुम मेरे दिलदार हो। हमारी जायदाद लंबी चौड़ी थी। जमाने की कोई फिक्र, जिंदगी का कोई गम न था। हमारे लिए जिंदगी सशरीर आनंद, एक अनंत चाह और बहार का तिलिस्म थी, जिसमें मुरादें खिलती थीं और खुशियां हंसती थीं। जमाना हमारी इच्छाओं पर चलने वाला था। आसमान हमारी भलाई चाहता था और तकदीर हमारी साथी थी। एक दिन सईद ने आकर कहा, मेरी जान, मैं तुमसे एक विनती करने आया हूँ। देखना इस मुस्कुराते हुए होठों पर इनकार का हर्फ न आए। मैं चाहता हूँ कि अपनी सारी मिल्कियत, सारी जायदाद तुम्हारे नाम चढ़वा दूं। मेरे लिए तुम्हारी मोहब्बत काफी है। यही मेरे लिए सबसे बड़ी नेमत है। मैं अपनी हकीमत को मिटा देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे दरवाजे का फकीर बनकर के ही रहूं। तुम मेरी नूरजहां बन जाओ। मैं तुम्हारा सलीम बनूंगा और तुम्हारे मूंगे जैसी हथेली के प्यालों पर उम्र भर बसर करूंगा। मेरी आंखें भर आई थीं। खुशियां चोटी पर पहुंचकर आंसू की बूंद बन गईं। पर अभी पूरा 1 साल भी न गुजरा था कि मुझे सईद के मिजाज में कुछ तब्दीली नजर आने लगी। हमारे दरमियान कोई लड़ाई झगड़ा या बदमिजाजी न हुई थी, मगर अब वह सईद न था जिसे एक लम्हे के लिए भी मेरी जुदाई दूभर थी। वह अब रात की रात गायब रहता था। उसकी आंखों में प्रेम की वह उमंग न थी, न अंदाजों में वह प्यार, ना मिजाज में वह गर्मी। कुछ दिनों तक इस रूखेपन ने मुझे खूब रुलाया। मोहब्बत के मजे याद आकर दिल तड़प जाता था। मैंने पढ़ा था कि प्रेम अमर होता है। प्रेम अमर होता है। क्या वह स्रोत इतनी जल्दी सूख गया? आह! नहीं, वह सब किसी दूसरे चमन को शादाब करता था। आखिर मैं भी सईद से आंखें चुराने लगी। बेदिली से नहीं, सिर्फ इसलिए कि अब मुझे उससे आंखें मिलाने की ताव न थी। उसे देखते ही मोहब्बत के हजारों करिश्मे नजारे मेरी आंखों के सामने आ जाते और आंखें भर आती थी। मेरा दिल अब भी उसकी तरफ खिंचता था। कभी कभी बेअख्तियारी जी चाहता था कि उसके पैरों पर गिरूं और कहूं, मेरे दिलदार, यह बेरहमी क्यों? क्या तुमने मुझसे मोह फेर लिया है? मुझसे क्या खता हुई? लेकिन इस स्वाभिमान का बुरा हो जो दीवार बनकर रास्ते में खड़ा हो जाता था। यहाँ तक कि धीरे धीरे दिल में भी मोहब्बत की जगह हसद ने ले ली थी। निराशा के धैर्य ने दिल को तस्कीन दी। मेरे लिए सईद अब बीते हुए बसंत का एक भूला हुआ गीत था। दिल की गर्मी ठंडी हो गई थी। प्रेम का दीपक बुझ गया था। यही नहीं, उसकी इज्जत भी मेरे दिल से रुखसत हो चुकी थी।
जिस आदमी के प्रेम के पवित्र मंदिर में मैल भरा हुआ हो, वह हरगिज इस योग्य नहीं कि मैं उसके लिए घुलूं और मरूं। एक रोज शाम के वक्त मैं अपने कमरे में पलंग पर पड़ी एक किस्सा पढ़ रही थी। तभी अचानक एक सुंदर स्त्री मेरे कमरे में आई। ऐसा मालूम हुआ कि जैसे कमरा जगमगा उठा। रूप की ज्योति ने दरो दीवार को रोशन कर दिया। गोया अभी सफेदी हुई है उसकी अलंकृत शोभा, उसका खिला हुआ फूल जैसा लुभावना चेहरा, उसकी नशीली मिठास। किसी तारीफ करूं मुझ पर एक रौब सा छा गया। मेरा रूप का घमंड धूल में मिल गया। मैं आश्चर्य में थी कि यह कौन रमणी है और यहाँ आकर क्यों खड़ी है। यार मैं उठी उससे मिलने और उसे पूछने, लेकिन उससे पहले ही सईद मुस्कुराता हुआ कमरे में आया। मैं समझ गई कि यह रमणी उसकी प्रेमिका है। मेरा गर्व जाग उठा। मैं उठी जरूर, पर शान से गर्दन उठाए हुए आंखों में हुस्न के रौब की जगह घृणा का भाव आ बैठा। मेरी आंखों में अब वह रमणी रूप की देवी नहीं, डसने वाली नागिन थी। मैं फिर चारपाई पर बैठ गई और किताब खोलकर सामने रख दी। वह रमणी एक क्षण तक खड़ी रही, मेरी तस्वीरों को देखती रही। तब कमरे से निकलते वक्त उसने एक बार मेरी तरफ देखा। उसकी आंखों से अंगारे निकल रहे थे, जिनकी किरणों में हिंसा प्रतिशोध की लाली झलक रही थी। मेरे दिल में सवाल पैदा हुआ, सईद इसे यहाँ क्यों लाया? क्या मेरा घमंड तोड़ने के लिए? जायदाद पर मेरा नाम था, पर वह केवल एक भ्रम था। उस पर अधिकार पूरी तरह सईद का था। नौकर भी उसी को अपना मालिक समझते थे और अक्सर मेरे साथ ढिठाई से पेश आते। उम्र के साथ जिंदगी के दिन काट रही थी। जब दिल में उमंगे ना रही तो पीड़ा क्यों होती। सावन का महीना था, काली घटा छाई हुई थी और रिमझिम बूंदें पड़ रही थी। बगीचे पर हसद का अंधेरा और सिहास दरख्तों पर जुगनुओं की चमक ऐसी मालूम होती थी जैसे कि उनके मुंह से चिंगारियां जैसी आहें निकल रही हों। मैं देर तक हसद का यह तमाशा देखती रही। कीड़े एक साथ चमकते थे और एक साथ बुझ जाया करते थे। गोया रोशनी की बाढ़ें छूट रही थी। मुझे भी झूला झूलने और गाने का शौक हुआ। मौसम की हालतें हसद के मारे हुए दिलों पर भरी अपना जादू कर जाती हैं। बगीचे में एक गोल बंगला है। मैं उसमें आई और बरामदे की एक कड़ी में झूला डलवाकर झूलने लगी। मुझे आज मालूम हुआ कि निराशा में भी एक आध्यात्मिक आनंद होता है, जिसका हाल उसको नहीं मालूम, जिसकी इच्छा पूर्ण है। मैं चाव से मल्हार गाने लगी। सावन विरह और शोक का महीना है। गीत में एक वियोगी हृदय की गाथा की कथा ऐसे दर्द भरे शब्दों को बयान करती है कि बरबस आंखों से आंसू टपकने लगे। इतने में बाहर से एक लालटेन की रोशनी नजर आई। सईद और हसीना दोनों चले आ रहे थे। हसीना ने मेरे पास आकर कहा, आज यहाँ नाच रंग की महफिल सजेगी और शराब के दौर चलेंगे। मैंने घृणा से कहा, मुबारक हो हसीना, 12 मासे और मल्हार की ताने उड़ेंगी, साजिंदे आ रहे हैं। मैं शौक से, हसीना तुम्हारा सीना हसद से चाक हो जाएगा। सईद ने मुझसे कहा, जुबैदा तुम अपने कमरे में चली जाओ, यह इस वक्त आपे में नहीं है। हसीना ने मेरी तरफ लाल लाल आंखें निकाल कर कहा, मैं तुम्हें अपने पैरों की धूल के बराबर भी नहीं समझती। मुझे फिर जब्त ना रहा, अकड़कर बोली, और मैं क्या समझती हूँ, एक कुतिया, दूसरों की उगली हुई हड्डियों निचोड़ती फिरती हो। अब सईद के भी तेवर बदले, मेरी तरफ भयानक आंखों से देखकर बोले, जुबैदा तुम्हारे सर पर शैतान तो नहीं सवार है? सईद का यह जुमला मेरे जिगर में चुभ गया। मैं तड़प उठी। जिन होठों से हमेशा मोहब्बत और प्यार की बातें सुनी हूँ, उन्हीं से यह जहर निकले, और बिल्कुल बेकसूर। क्या मैं ऐसी नाचीज और हाकिर हो गई हूँ कि एक बाजारू औरत भी मुझे छेड़कर गालियां दे सकती है और मेरी जबान खोलना मना? मेरे दिल में साल भर से जो बुखार हो रहा था वह उछल पड़ा। मैं झूले से उतर पड़ी और सईद की तरफ शिकायत भरी निगाहों से देखकर बोली, शैतान मेरे सिर पर सवार हो या तुम्हारे सिर पर, इसका फैसला तुम खुद कर सकते हो। सईद, मैं तुमको अब तो शरीफ और गैरत वाला समझती थी, तुम खुद कर सकते हो। बेवफाई की इसका मलाला मुझे जरूर था, मगर मैंने सपनों में भी नहीं सोचा था कि तुम गैरत से इतने खाली हो कि हया फरोश औरत के पीछे मुझे इस तरह जलील करोगे।
اس کا بدلہ تمہیں خدا سے ملے گا۔ ہو کر کہا، تو مجھے حیا فروش کہتی ہے؟ میں بے شک کہتی ہوں سعید، اور میں بے غیرت ہوں؟ میں بے شک بے غیرت نہیں، شعبدے باز، مکار، پاپی، سب کچھ۔ یہ الفاظ بہت گھنانے والے ہیں، لیکن میرے غصے کے اظہار کے لیے کافی نہیں۔ میں یہ باتیں کہہ رہی تھی کہ یکایک سعید کے لمبے تگڑے ہٹے کٹے نوکر نے میری دونوں باہیں پکڑ لی اور پلک مارتے بھر میں حسینہ نے جھولے کی رسیاں اتار کر مجھے برآمدے کے ایک لوہے کے کھمبے سے باندھ دیا۔ اس وقت میرے دل میں کیا خیال آ رہے تھے یہ یاد نہیں، پر میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ یہ تینوں انسان نہیں، یمدوت ہیں۔ غصے کی جگہ دل میں ڈر سما گیا تھا۔ اس وقت اگر کوئی روبی طاقت میری بندھنوں کو کاٹ دیتی، میرے ہاتھوں میں آبدار خنجر دے دیتی تو بھی زمین پر بیٹھ کر اپنی ذلت اور بے کسی پر آنسو بہانے کے سوا اور کچھ نہ کر سکتی۔ مجھے خیال آتا تھا کہ شاید خدا کی طرف سے مجھ پر یہ قہر نازل ہوا ہے، شاید میری بے نمازی اور بے دینی کی یہ سزا مل رہی ہے۔ میں اپنی پچھلی زندگی پر نگاہ ڈال رہی تھی کہ مجھ سے کون سی غلطی ہوئی ہو جس کی یہ سزا مل رہی ہے۔ مجھے اس حالت میں چھوڑ کر تینوں صورتیں کمرے میں چلی گئیں۔ میں نے سمجھا میری سزا ختم ہوئی، لیکن کیا یہ سب مجھے یوں ہی بندھا رکھیں گے؟ لونڈیاں مجھے اس طرح حالت میں دیکھ لیں تو کیا کہیں؟ نہیں، اب میں اس گھر میں رہنے کے قابل نہیں رہی۔ میں سوچ رہی تھی کہ رسیاں کیوں کر کھولوں، مگر افسوس مجھے نہ معلوم تھا کہ ابھی تک جو میری گتی ہوئی ہے وہ آنے والی بے رحمیوں کا صرف بیانہ ہے۔ میں اب تک نہ جانتی تھی کہ وہ چھوٹا آدمی کتنا بے رحم، کتنا قاتل ہے۔ میں اپنے دل سے بحث کر رہی تھی کہ حسینہ کی ان دل جلانے والی باتوں کو جواب نہ دیتی تو کیا یہ نوبت نہ آتی اور ضرور آتی۔ وہ کالی ناگن مجھے ڈسنے کا ارادہ کر کے چلی تھی، اس لیے اس نے ایسے دل دکھانے والے لہجے میں ہی بات شروع کی تھی۔ میں غصے میں آ کر اس کو لال تان کروں اور مجھے ذلیل کرنے کا بہانہ مل جائے۔ پانی زور سے برسنے لگا، بوچھاروں سے میرا سارا شریر تر ہو رہا تھا۔ سامنے گہرا اندھیرا تھا۔ میں کان لگائے سن رہی تھی کہ اندر کیا مسکوٹ چل رہا ہے، مگر میہ کی سنسناہٹ کے کارن آوازیں صاف نہ سنائی دیتی تھیں۔ اتنے میں لالٹین پھر سے برآمدے میں آئی اور تینوں اراونی صورتیں پھر سامنے آ کر کھڑی ہوئی۔ اب کی بار اس خون پری کے ہاتھ میں ایک پتلی سی کمچی تھی۔ اس کے تیور دیکھ کر میرا خون سرد ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک خون پینے والی دہشت، ایک قاتل پاگل پن دکھائی دے رہا تھا۔ میری طرف شرارت بھری نظروں سے دیکھ کر بولی، بیگم صاحبہ، میں تمہاری بس زبانیوں کا ایسا سبق دینا چاہتی ہوں جو تمہیں ساری عمر یاد رہے، اور میرے گرو نے بتلایا ہے کہ کمچی سے زیادہ دیر تک ٹھہرنے والا اور کوئی سبق نہیں ہوتا۔ یہ کہہ کر اس ظالم نے میری پیٹھ پر ایک کمچی زور سے ماری۔ میں تلملا گئی۔ معلوم ہوا کہ کسی نے پیٹھ پر آگ کی چنگاری رکھ دی۔ مجھ سے ضبط نہ ہو سکا۔ ماں باپ نے کبھی پھول کی چھڑی سے بھی نہ مارا تھا۔ زور سے چیخیں مار کر رونے لگی۔ سوابھیمان، لجا سب لپت ہو گیا تھا۔ کمچی کی ڈراؤنی اور روشن کر دینے والی اصلیت کے سامنے اور بھاونائیں غائب ہو چکی تھی۔ ان ہندو دیوی دیوتاؤں کا دل شاید لوہے کے ہوتے ہوں گے جو اپنی آن پر آگ میں کود پڑتی تھی۔ اس دل پر تو اس وقت یہی خیال چھایا ہوا تھا کہ اس مصیبت سے کیوں کر چھٹکارا ہو۔ سعید تصویر کی طرح خاموش کھڑا تھا۔ میں اس طرف فریاد کی آنکھوں سے دیکھ کر بڑی ونتی کے سور میں بولی، سعید، خدا کے لیے مجھے اس ظالم سے بچاؤ، میں تمہارے پیروں پڑتی ہوں۔ تم مجھے زہر دے دو، خنجر سے گردن کاٹ لو، لیکن یہ مصیبت سہنے کی مجھ میں تاب نہیں ہے۔ ان دل جوئیوں کو یاد کرو، میری محبت کو یاد کرو، اسی کے صدقے اس وقت مجھے اس عذاب سے بچاؤ، خدا تمہیں اس کا انعام دے گا۔ سعید ان باتوں سے کچھ پگھلا، حسینہ کی طرح
حسینہ کی طرف ڈری ہوئی آنکھوں سے دیکھ کر بولا، زرینہ میرے کہنے سے اب جانے دو، میرے خاطر اس پر رحم کرو۔ زرینہ نے آنکھیں تریر کر بولا، تمہارے خاطر سے سب کچھ کر سکتی ہوں، گالیاں نہیں برداشت کر سکتی۔ سعید، کیا ابھی تمہارے خیال میں گالیوں کی کافی سزا نہیں ہوئی؟ زرینہ، تب تو آپ نے میری عزت کی خوب قدر کی۔ میں نے رانیوں سے چلمچیاں اٹھوائی ہیں یا بیگم صاحبہ ہے، کس خیال میں اسے اگر کچھ چھری سے کاٹوں تب بھی اس کی بد زبانیوں کی کافی سزا نہ ہوگی۔ سعید، مجھ سے اب یہ ظلم نہیں دیکھا جائے گا۔ زرینہ، آنکھیں بند کر لو۔ سعید، زرینہ غصہ نہ دلاؤ، میں کہتا ہوں اب اسے معاف کرو۔ زرینہ نے سعید کو ایسی حقارت بھری آنکھوں سے دیکھا گویا وہ اس کا غلام ہو۔ خدا جانے اس پر اس نے کیا منتر مار دیا تھا کہ اس میں خاندانی غیرت اور بڑائی انسانیت کا ذرا بھی احساس باقی نہ رہا تھا۔ وہ شاید اسے غصے جیسے مردناس جذبے کے قابل بھی نہ سمجھتی تھی۔ حلیے پہچاننے کی ودیا کا دشمن ہے۔ بولی، اچھا تو اب آپ کو مجھ پر غصہ آنے لگا؟ کیوں نہ ہو، آخر نکاح تو آپ نے بیگم سے ہی کیا ہے، میں تو حیا فروش کتیا ہی ٹھہری۔ سعید، تم تانے دیتی ہو اور مجھ سے یہ خون نہیں دیکھا جاتا۔ زرینہ، تو یہ کمچی ہاتھ میں لو اور اسے گن کر 100 لگاؤ، غصہ اتر جائے گا، اس کا یہی علاج ہے۔ زرینہ، پھر وہی مذاق؟ زرینہ، نہیں، میں مذاق نہیں کرتی۔ سعید نے کمچی لینے کو ہاتھ بڑھایا مگر معلوم نہیں زرینہ کو کیا شبہ پیدا ہوا، اس نے سمجھا شاید وہ کمچی کو توڑ کر پھینک دے گا۔ کمچی ہٹا لی اور بولی، اچھا مجھ سے یہ دگا، تو لو اب میں ہی ہاتھوں سے صفائی دکھاتی ہوں، کہہ کر اس بے درد نے مجھے بے تحاشا کمچیاں مارنا شروع کریں۔ میں درد سے اینٹ اینٹ کر چیخ رہی تھی، اس کے پیروں پر پڑتی تھی، منتیں کرتی تھی، اپنے کیے پر شرمندہ تھی، دعائیں دیتی تھی، پیر اور پیغمبر کا واسطہ دیتی تھی، پر اس قاتل کو ذرا بھی رحم نہ آتا تھا۔ سعید کاٹ کے پتلے کی طرح درد و ستم کا یہ نظارہ آنکھوں سے دیکھ رہا تھا اور اس کو جوش نہ آتا تھا۔ شاید میرا بڑے سے بڑے دشمن بھی میرے رونے دھونے پر ترس کھاتے۔ میری پیٹھ چھل کر لہو لہان ہو گئی تھی، زخم پڑتے تھے، ہر ایک چوٹ پر آگ کے شعلے کی طرح بدن پر لگتی تھی۔ معلوم نہیں اس نے مجھے کتنی دریں لگائیں، یہاں تک کہ کمچی کو مجھ پر رحم آ گیا، وہ پھٹک کر ٹوٹ گئی۔ لکڑی کا کلیجہ پھٹ گیا مگر انسان کا دل نہ پگھلا۔ مجھے اس طرح ذلیل اور تباہ کر کے تینوں خبیث روحیں وہاں سے رخصت ہو گئیں۔ سعید کے نوکر نے چلتے وقت میری رسیاں کھول دیں۔ میں کہاں جاتی، اس گھر میں کیوں کر قدم رکھتی؟ میرا سارا جسم ناسور ہو رہا تھا، لیکن جس کے ففولے اس سے کہیں زیادہ لیکن دل کے ففولے اس سے کہیں زیادہ جان لیوا تھے۔ سارا دل ففولوں سے بھر گیا تھا، اچھی بھاوناؤں کے لیے بھی جگہ باقی نہ رہی تھی۔ اس وقت میں کسی اندھے کو کنویں میں گرتے دیکھتی تو مجھے ہنسی آتی، کسی یتیم کا دردناک رونا سنتی تو اس کو منہ چڑھاتی۔ دل کی حالت میں ایک زبردست انقلاب ہو گیا تھا۔ مجھے غصہ نہ تھا، غم نہ تھا، موت کی آرزو بھی نہ تھی، یہاں تک کہ بدلہ لینے کی بھاونا بھی نہیں تھی۔ اس انتہائی ذلت نے بدلہ لینے کی اچھا کو بھی ختم کر دیا تھا۔ حالانکہ میں چاہتی تو قانوناً سعید کو شکنجے میں لا سکتی تھی، اسے دانے دانے کے لیے ترسا سکتی تھی، لیکن یہ بے عزتی، یہ بے آبرائی، یہ پامالی بدلے کے خیال کے دائرے سے باہر تھی۔ بس صرف ایک چیتنا باقی تھی اور وہ اپمان کی چیتنا تھی۔ میں ہمیشہ کے لیے ذلیل ہو گئی۔ کیا یہ داغ کسی طرح مٹ سکتا تھا؟ ہرگز نہیں۔ ہاں، وہ چھپایا جا سکتا تھا اور اس کی ایک ہی صورت تھی کہ ذلت کے کالے گڈھے میں گر پڑوں تاکہ سارے کپڑوں کی سیاہی اس سیاہی داغ کو چھپا سکے۔ کیا اس گھر سے بیابان اچھا نہیں جس کے پیندے میں ایک بڑا چھید ہو گیا ہو؟ اس حالات میں یہی دلیل مجھ پر چھا گئی۔ میں اپنی تباہی کو اور بھی مکمل اور ذلت چہرانے کالے چہرے کو اور کالا کرنے کا پکا ارادہ کر لیا۔ رات بھر میں وہیں پڑی، کبھی درد سے کرہاتی اور کبھی انہی خیالات میں الجھتی رہی۔
यह घातक इरादा हर क्षण मजबूत से और मजबूत होता जाता था। घर में किसी ने मेरी खबर न ली। वह फटते ही मैं बगीचे से बाहर निकल आई। मालूम नहीं मेरी लाज शर्म कहाँ गायब हो गई थी। जो शख्स समुद्र में गोते खा चुका हो उसे ताल तलैया का क्या डर। मैं जो दरो दीवार से शर्माती थी, इस वक्त शहर की गलियों में बेधड़क चली जा रही थी। चोर कहाँ? वही जहाँ जिल्लत की कद्र है, जहाँ किसी पर कोई हंसने वाला नहीं, जहाँ बदनामी का बाजार सजा हुआ है, जहाँ हया बिकती है और शर्म लुटती है। इसके तीसरे दिन रूप की मंडी में एक अच्छे हिस्से में एक ऊंचे कोठे पर बैठी हुई मैं उस मंडी की सैर कर रही थी। शाम का वक्त था। नीचे सड़क पर आदमियों की ऐसी भीड़ थी कि कंधे से कंधा छिलता था। आज सावन का मेला था। लोग साफ सुथरे कपड़े पहने कतार की कतार दरिया की तरफ जा रहे थे। हमारे बाजार की बेशकीमती जिस्म भी आज नदी के किनारे सजी हुई थी। कहीं हसीनों के झूले थे, कहीं सावन की मीत, लेकिन मुझे इस बाजार की सैर दरिया के किनारे से ज्यादा पुरलुफ्त मालूम होती थी। ऐसा मालूम होता था कि शहर की और सब सड़कें बंद हो गई हैं, सिर्फ यही तंग गली खुली हुई है और सबकी निगाहें कोठों की तरफ ही लगी हुई हैं। गोया वह जमीन पर नहीं चल रहे थे, हवा में उड़ना चाहते हैं। हाँ, पढ़े लिखे लोगों को मैंने इतना बेधड़क नहीं पाया। वह भी घूरते थे, मगर कनखियों से अधेड़ उम्र के लोग सबसे ज्यादा बेधड़क मालूम होते थे। शायद उनकी मंशा जवानी के जोश को जाहिर करना था। बाजार क्या था, एक लंबा चौड़ा थिएटर था। लोग हंसी दिल लगी करते थे, लुत्फ उठाने के लिए नहीं, हसीनों को सुनाने के लिए। मुंह दूसरी तरफ था, निगाह किसी दूसरी तरफ। बस भांडों और नक्कालों की मजलिस थी। यकायक सईद की फिंटन नजर आई। मैं रऊस पर कई बार सैर कर चुकी थी। सईद अच्छे कपड़े पहने अकड़ा हुआ बैठा था। ऐसा सजीला बाका जवान सारे शहर में ना था। चेहरे मोहरे से मर्दानापन झलक रहा था। उसकी आंख एक बार मेरे कोठे की तरफ उठी और नीचे झुक गई। उसके चेहरे पर मुर्दनी सी छा गई, जैसे किसी जहरीले सांप ने काट खाया हो। उसने कोचवान से कुछ कहा। दम के दम में फिटन हवा हो गई। इस वक्त उसे देखकर मुझे जो द्वेषपूर्ण प्रसन्नता हुई, उसके सामने उस जानलेवा दर्द की कोई हकीकत ना थी। मैंने जलील होकर उसे जलील कर दिया। एक कटार कमचियों से कहीं ज्यादा तेज थी। उसकी हिम्मत न थी कि अब मुझसे आंख मिला सके। नहीं, मैंने उसे हरा दिया, उसे उम्र भर के लिए कैद में डाल दिया। इस काल कोठरी से अब उसका निकलना गैर मुमकिन था, क्योंकि उसे अपने खानदान के बड़प्पन का घमंड था। दूसरे दिन भोर में खबर मिली कि किसी कातिल ने मिर्जा सईद का काम तमाम कर दिया। उसकी लाश उसी बगीचे के गोल कमरे में मिली। सीने में गोली लग गई थी। मैं 9 बजे दूसरी खबर सुनाई दी। जरीना को भी किसी ने रात के वक्त कत्ल कर डाला था। उसका सर तन जुदा कर दिया गया। बात को जांच पड़ताल से मालूम हुआ कि यह दोनों वारदातें सईद के ही हाथों हुई। उसने पहले जरीना को उसके मकान पर कत्ल किया और तब अपने घर आकर अपने सीने में गोली मारी। इस मर्दाना गैरतमंदी ने सईद की मोहब्बत मेरे दिल में ताजा कर दी। शाम के वक्त मैं अपने मकान पर पहुंच गई। अभी मुझे यहाँ से गए हुए सिर्फ 4 दिन गुजरे थे, मगर ऐसा मालूम होता था कि वर्षों के बाद आई हूँ। दरो दीवार पर हसरत छाई हुई थी। मैंने घर में पांव रखा तो बरबस सईद की मुस्कुराती हुई सूरत आंखों के सामने आकर खड़ी हो गई। वही मर्दाना हुस्न, वही बाकापन, वही मनोहार की आंखें। बेअख्तियार मेरी आंखें भर आईं और दिल से एक ठंडी आह निकल आई। गम इसका ना था कि सईद ने क्यों जान दे दी, नहीं, उसकी मुजरिमाना बेहिसी और रूप के पीछे भागना। इन दोनों बातों को मैं मरते दम तक माफ ना करूंगी। गम यह था कि यह पागलपन उसके सर पे क्यों समाया। इस वक्त दिल की जो कैफियत है, उससे मैं समझ सकती हूँ कि कुछ दिनों में सईद की बेवफाई और बेरहमी का घाव
بھر جائے گا۔ اپنی ذلت کی یاد بھی شاید مٹ جائے، مگر اس کی چند روزہ محبت کا نقش باقی رہے گا، اور اب یہ میری زندگی کا یہی میری زندگی کا سہارا ہے۔